बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, जो मैं आज आपके सामने वीडियो पेश करने लगा हूँ उसका बहुत ही बेहतरीन अनवान है। ये कैल्शियम, फास्फोरस और फौलाद से भरपूर चीज़ है। जिस चीज़ का मैं आपके सामने जिक्र करने लगा हूँ उसको रुमान कहते हैं अरबी में, और उर्दू में उसको अनार कहते हैं। अल्लाह ताला ने इसका जिक्र कुरान पाक में किया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अनारों के बागात थे। हज़रत अली करमुल्लाह वजह में फरमाया है कि ये मैदे को हयात नौ बख्शती है, और आपने कहा है कि इसको छिलकों समेत खाओ, ये पेट के कीड़े ख़त्म करती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, हर अनार में एक दाना जन्नत का है। तो इसकी अफादियत का आपको बाखूबी इल्म हो गया होगा कि इसके कितने फ़वाइद हैं। नाजरीन, अब आगे बढ़ते हैं। मैं मज़ीद तफसील आपको बताता हूँ कि इसके फ़वाइद जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जिस चीज़ का जिक्र कर दिया हो वो फ़वाइद से भरपूर होती है, वो कोई आम चीज़ नहीं रहती। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ इसके फ़वाइद जानने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, ताकि मेरी आने वाली हर मालूमाती वीडियो आप तक पहुँचे। इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा है। ये दिल को ताकत देता है। RBC, WBC यानी कि रेड ब्लड सेल और वाइट ब्लड सेल में इजाफा करता है। ये तिली के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। हेपेटाइटिस किसी किस्म का हो उसमें बहुत ये फ़ायदेमंद है। कोलेस्ट्रॉल उसका लेवल कंट्रोल करता है। उसके अलावा ये जिगर, मैदा, अगर किसी को भूख नहीं लग रही, निज़ाम इन हज़ाम ख़राब है, पेचस है, तो ये उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। उसके अलावा ये जोड़ों के दर्दों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आप हैरान हो जाएंगे कि जो लोग कमज़ोर है वो अगर चांग इस्तेमाल करें तो उनके अंदर खून जो है वो बेशुमार बन जाएगा। अगर एक अनार बंदा इस्तेमाल करे तो आप समझे कि मैंने एक अनार नहीं खाया, मैंने एक खून की बोतल लगवाई है। मज़ीद आगे बढ़ते हैं। ये नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको जब भी आप इस्तेमाल करें, इसका जो बारीक छिलका है इसके अंदर जो होता है उस पर्दा नुमा होता है उस समेत खाएं। ये अल्लाह ताला की फजल व करम से आपको बहुत फ़ायदा देगा। और उसके अलावा जो बच्चे जिनको काली खांसी होती है वो अगर अजवाइन आधा चम्मच और काला नमक आधा चम्मच और एक घूंट इसका ले ले, अनार के पानी का जो उसमें से निकालना है आपने, उसको मिक्स करके आप आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम बच्चे को दे तो आप उसके हैरत अंगेज़ फ़वाइद हासिल करेंगे। उसके अलावा इसका जो छिलका है, बैरूनी छिलका, उसको आप उतार के खुश्क कर ले, छाँव में या धूप में उसका पाउडर बना लें। और जिन औरतों को लिकोरिया है उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जिनको ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा आती है, जिनको नक्सीर का मसला है, उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। बुढ़ापे में जो अंधा नकात महसूस करता है उसके लिए आप इस्तेमाल करें, उसको ये बहुत फ़ायदा देगा। जिन लोगों की हार्ट बीट तेज़ हो जाती है, ज़बान खुश्क हो जाती है, आंखों के आगे अंधेरा आता है, उसके लिए ये बेहतरीन फल है। जिन बच्चों का चेहरा बूसाबान नज़र आता है, खून की कमी महसूस होती है, बच्चे नढाल चलते हुए गिर जाते हैं, आप उनको दे, आप उनके हैरत अंगेज़ फ़वाइद हासिल करेंगे। इसी तरह ये किसी भी मर्ज़ में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऐसा फल है जो बेज़रर है, क्योंकि जिसका ज़िक्र कुरान पाक में अल्लाह ताला कर देता है वो चीज़ कोई आम नहीं रहती। अमेरिका में ये बहुत ज़्यादा काश्त होता है। उसके अलावा तज़्किरे जहांगीरी में जहांगीर बादशाह जो था उसने उसकी किताब जो है तज़्किरे जहांगीरी, उसमें इसका ज़िक्र है कि वो कई इलाक़ों में उसने गया, उसके साथ अफ़वाज थी, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा बाग़ात अनारों के देखे। इसी तरह ताइफ सऊदी अरब का बहुत मशहूर शहर है। ताइफ के जो लोग वहाँ का अनार, ताइफ शहर का अनार और उसके चश्मों का पानी कदीम ज़माने से
وہ دل کے امراض میں استعمال کرتے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں۔ اس کے نتائج حیرت انگیز ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان اور افغانستان کا انار یہ ذائقے کے لحاظ سے سب سے اچھا مانا جاتا ہے، کیونکہ اس کا جو بیج ہے یہ تو چھوٹا ہوتا ہے اور اس میں رس بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح انار استعمال کریں گے، بعض لوگ اس کا جوس نکال کے پیتے ہیں۔ اس کا شربت انار بازار میں مارکیٹ میں ملتا ہے۔ اس کی ایک معجون ہے جوارش انارین، وہ بھی اس کی بنی ہوئی ہے انار، اور اس میں مختلف اجزاء اور ڈلتے ہیں۔ جوارش انارین معدے کے لیے، جگر کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے، اور یہ جتنا بھی آپ استعمال کریں گے اس کا آپ کو نقصان نہیں ہوگا۔ اگر آپ ایک سال یعنی کہ ایک سیزن میں، ابھی سردیوں کا سیزن ہے، تقریباً 2 ماہ انار مزید رہے گا یا 3 ماہ، تو اگر آپ اس میں استعمال کریں تو 5 سے 6 انار مکمل جو ہوتا ہے وہ آپ 5 سے 6 انار کھا لیں تو آپ یہ سمجھیں میں نے 5 سے 6 بوتلیں خون کی لگوا لی ہے، اور اس کا فائدہ اگلے سال تک آپ کو رہے گا۔ صرف 4 یا 5 یا 6، اس سے زیادہ نہ کھا لے، کوئی نقصان نہیں۔ بندہ نہیں بھی کھا سکتا، افورڈ نہیں کر سکتا، تو آپ کم سے کم 5 دانے نا جو انار مکمل ہے، 5 انار وہ ضرور استعمال کریں۔ ایک دن چھوڑ کے کھا لے، 2 دن چھوڑ کے کھا لے، تو آپ دیکھیں گے آپ کے چہرے میں بہار آ گئی۔ جن لڑکیوں کا چہرہ پلاٹ محسوس ہوتی ہے لیکوریے کی وجہ سے، میسز کی زیادتی کی وجہ سے، یا سوچو بچار کی وجہ سے، گرم مسالہ جات کھانے کی وجہ سے، اگر وہ استعمال کرے تو ان کا چہرہ گلاب کے پھول کی طرح ہو جائے گا۔ ناظرین، میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں، آپ میری اس بات پہ ضرور عمل کیجئے گا۔ آپ مجھے دعا میں یاد رکھیں گے کہ حکیم صاحب نے ہمیں اس کے کتنے فوائد بتائے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ جوڑوں کے دردوں کے لیے، جو نکرس ہوتا ہے، چھوٹے کے جوڑ ہوتی ہے، اس کے دردوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ انشاءاللہ آپ استعمال کریں، آپ بہت جلد بہتر محسوس کریں گے اپنے آپ کو۔ تو ناظرین، میں اس کا آگے آپ کو بتاتا ہوں۔ زرعی ماہرین کے مطابق اس کی جو مدت ہے یہ 15 دن ہے۔ 15 دن کے بعد یہ پھر آہستہ آہستہ خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور آپ کو سب سے بڑا اس کا فائدہ بتاؤں، جو ذیابیطس کے مریض ہے، شوگر کے مریض، مردانہ طاقت میں یہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مردانہ طاقت کے جو مریض ہے، ان کے بے شک شوگر ہے، وہ استعمال کرے تو اس کے حیرت انگیز رزلٹ ملے گی۔ صورت انزال میں، جریان میں یہ بہت فائدہ مند ہے۔ اللہ پاک آپ کو شفاعت عطا فرمائے۔ آگے بڑھتے ہیں وظیفے کی طرف۔ بے شک دلوں کو سکون اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ملتا ہے۔ آپ نے روزانہ ایک تصویر پڑھنی ہے، یا اللہ یا اللہ۔ اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے جو دل کا مریض ہے یا کسی مرض کا مریض ہے، وہ یہ چند دن صرف استعمال کرے اور یہ وظیفہ کرے، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا، بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا ہوگا اور آگے شیئر کیجیے تاکہ اس سے زیادہ بندے مستفید ہو جائے، کیونکہ یہ 2 مہینے کا تقریباً سیزن رہ گیا ہے۔ پھر آپ یہ نہ کیجیے گا کہ سیزن گزر گیا اور ہم نے ویڈیو بعد میں دیکھی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ حکیم فضل الرحمان پراچا کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔